बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमरीकी स्पेशल कमांडोज ईरान के यूरेनियम के अफजुदा यूरेनियम के ज़ख़ीरों के बिल्कुल करीब पहुंच गए और इसके साथ ही ईरानी मिसाइलों ने उन्हें बड़े हमले से दो चार कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि ईरान की जानिब से किए जाने वाले एक और हमले में जंगी तैयारों को फ्यूल फ्राहम करने वाली रिफाइनरी जो है उसको तबाह कर दिया गया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे और अमरीकी हम जो धमकी है उसके जवाब में जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया है। इसकी भी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मशरिक़ वस्ता के अंदर इस वक्त अमरीका एक ऐसा बड़ा जो है वो जाल फैलाने की कोशिश कर रहा है कि जिसमें वो अपनी एक हतमी फतह जो है वो दुनिया को दिखा सके और बताए कि लें जी, अमेरिका ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। नाज़रीन, जो कल परसों जो अटैक हुए थे अमरीकी पायलट्स को तलाश करने के लिए, अब ईरान ने कुछ ऐसे हकाइक से पर्दा उठाया है कि जिससे पूरी कहानी खुलकर सामने आ गई। नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से 72 तैयारों के साथ 72 तैयारे जो हैं उस वक्त फिजाओं में मौजूद थे। उसके बाद 2 C-130 जंगी तैयारे, इसके बाद 4 हेलीकॉप्टर जो हैं वो उस साइड के ऊपर जहाँ पे वो तबाह हुए हैं उस जगह पे मौजूद थे और उससे तकरीबन 200 किलोमीटर का फासला था जहां पर अमरीकी फौज जो है वो हमले का निशाना बनी। नाज़रीन, आपको याद होगा कुछ दिन पहले अस्फहान की जो एटमी साइट है उसके ऊपर अमरीका ने बहुत बड़े लेवल पर बम्बारमेंट की थी और उसकी जो तस्वीरें हैं, जो वीडियो है, वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने जो उसके ट्रूथ है, जो उनका ट्विटर अकाउंट है, उससे शेयर भी की थी और कहा था कि हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। उसके बाद नाज़रीन देखा गया कि तकरीबन 35 ऐसे मुकामात है जहां पे बहुत बड़े बड़े गड्ढे बने हुए थे, जहां पे अमेरिका ने अपने B-2 बम्बर्स तैयारों के साथ बंकर बस्टर बॉम्ब्स जो हैं वो गिराए थे। और अब नाज़रीन अमरीकी स्पेशल कमांडो फोर्सेस जिन्होंने बहाना तो ये बनाया कि जी हम अपने पायलट को देखने के लिए आए थे, अपने पायलट को ढूंढने के लिए आए थे। इसी दौरान नाज़रीन 8 अमरीकी फौजी मारे भी गए हैं। ईरान की जानिब से इंकशाफ किया गया है कि कोई इस तरह का बेवकूफ़ाना कदम नहीं उठा सकता कि 72 जंगी तैयारों के साथ उसके बाद 2 जो कार्गो, ये बड़े मिलिट्री कार्गो तैयारे हैं, उनके ज़रिए और हेलीकॉप्टरों के जरिए, स्पेशल हेलीकॉप्टरों के जरिए ऑपरेशन करे और एक पायलट को छुड़वाने के लिए। ऐसा नहीं है, बल्कि ये जो ऑपरेशन है ये बेसिकली तो अमेरिका ने अपनी ग्राउंड फोर्सेस के साथ जो अस्फहान की जोहरी तंसीबात में मौजूद यूरेनियम है उसको चुराने के लिए जो इन्होंने पहले प्लान बनाया था, तो उसके लिए ये ऑपरेशन अंजाम दिया गया। और ईरान की जानिब से जब हमला किया गया तो उस वक्त ये जिस जगह से अमरीकी फौज के फौजियों के मारे जाने के हवाले से ईरान ने दावा किया, उन्होंने कहा जी कि उस साइड से जहाँ पे ये जंगी तैयारे तबाह हुए, जहाँ पे ये तैयारे तबाह हुए, उससे 200 किलोमीटर के फासले पे वो साइट मौजूद है जहाँ पे जो यूरेनियम है उसका ज़ख़ीरा मौजूद है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमरीकी सदर ने अभी कुछ दिन पहले एक जो कौमी सलामती की मीटिंग थी उसके अंदर जिक्र किया था कि हम अपने स्पेशल कमांडोज को ईरान में दाखिल करेंगे और ईरान में दाखिल करके हम वहाँ से जो यूरेनियम है वो चोरी करके वहाँ से एटमी साइट से हम उठा के ले आएंगे। और यही इस वक्त अमेरिका ने प्लानिंग की थी, लेकिन वो प्लानिंग जो है वो उस वक्त धरी की धरी रह गई जब ईरानी फोर्सेस ने उसका जवाब दिया और फिर अमेरिका को अपने ये जो कार्गो तैयारे हैं ये तबाह करवा के, हेलीकॉप्टर्स तबाह करवा के इतना बड़ा नुकसान बताया जा रहा है। नाज़रीन, तकरीबन 400 ये जो बहुत बड़ी तादाद में तकरीबन ये नुकसान इनको उठाना पड़ा है। बहुत बड़ी मिकदार के अंदर वहाँ पे धमाका खेज मवाद भी इन तैयारों में मौजूद था जो कि इन्होंने प्लान कर रखा था। और प्लानिंग ये चल रही थी कि जो ईरानी फोर्सेस हैं उनको इन 72 जो जंगी तैयारे हैं उनके ज़रिए एंगेज किया जाएगा
اور ایران جو ہے وہ ان حملوں کی طرف بزی ہوگا، اور یہاں پہ جو انہوں نے بنکر بسٹر بامز گرائے تھے انہی گڑھوں کے ذریعے انہوں نے مزید اس کے اندر بامز گرانے تھے اور تباہی کر کے وہاں پہ انہوں نے اپنی فورسز کو اتارنا تھا، اپنے کمانڈوز کو اتارنا تھا، اور یہ یورینیم کی سائڈ تک پہنچنے کی کوشش کرنی تھی۔ لیکن ناظرین، ایران نے کہا ہے جی کہ ہم نے ان کے تمام تر منصوبے ناکام بنا دیے ہیں۔ اب امریکہ اپنی خفت کو مٹانے کے لیے یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے جو امریکی پائلٹ اور ان کو چھڑوانے کے لیے یہ بڑی تباہی کروائی ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو جنگ بندی کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے اس میں پاکستان نے کچھ اہم ترین کام جو ہے وہ کیے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایران کی وزیر خارجہ نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم بات چیت دیکھ رہے ہیں، اور جو پاکستان کی جانب سے پروپوزل دیا گیا ہے ہم نے اپنا پروپوزل بھی دے دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی الٹیمیٹم یا پھر کوئی دھمکی دینے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ ہم جب سے ایران میں انقلاب برپا ہوا ہے تب سے لے کر ابھی تک ہم الٹیمیٹم اور دھمکیاں جو ہیں وہ دیکھتے آ رہے ہیں، سنتے آ رہے ہیں، تو ہمیں اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ امریکی صدر کیا جو ہے وہ دھمکیاں دیتا ہے، یہ کیا کہتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، آج امریکی وزیر دفاع جو ہے پریس کانفرنس کے دوران شراب پیتا ہوا دکھائی دیا۔ ابھی یہ ناظرین پہلی مرتبہ اس طرح سے ہو رہا ہے کہ امریکی صدر اور امریکی جو وار کابینہ ہے وہ شدید پینک سچویشن کے اندر ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین آج جو ہے وہ امریکی ایک سینیٹر کی جانب سے کہا گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے مجھے قتل کرنے کی دھمکی دی ہے۔ اپنی پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ اب ایسا نہیں ہونے دیں گے، مجھے جان کی پرواہ نہیں ہے، لیکن جو کچھ امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے کیا جا رہا ہے یہ قطعاً قابل قبول نہیں ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت امریکنز جو ہیں اور کچھ جو سروے اس وقت ہو رہا ہے وہ یہ ظاہر کر رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کو ہٹانے کی کوشش جو ہے وہ نائب صدر کی جانب سے کی جا سکتی ہے، اور اس حوالے سے کچھ جو پہلے سروے ہوا تھا ابتدائی طور پہ تو اس میں 15% تھا، پھر 25%، اور اب تقریباً 35 سے 40% جو ہے وہ رائے اس حوالے سے ہموار ہو چکی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو عہدے سے ہٹا دیا جائے گا۔ تو یہ ناظرین کچھ اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایران جو ہے اس نے اپنے پلوں کے اوپر حملے کا جواب آج دیا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ ہم نے عرب امارات کے اندر، قطر کے اندر، بحرین کے اندر اور اس کے بعد تل ابیب کے اندر بڑے پیمانے پہ حملے کیے ہیں، اور ان حملوں کے اندر ایران نے تباہ کن میزائلوں کا استعمال کیا، اور ایران کی جانب سے ایران کے جو خاتم الانبیاء کمانڈ ہیڈ کوارٹر ہے اس کی جانب سے جو جنرل ذوالفقاری ہیں انہوں نے واضح طور پر بتایا کہ ہم نے آج جو جواب دیا ہے اس میں جو اسرائیلی جنگی طیاروں کو فیول فراہم کرنے والی آئل ریفائنری ہے اس کو ہم نے تباہ کر دیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک دوسرے ممالک کی تیل تنصیبات کے اوپر کیے جانے والے حملوں میں بہت بڑے پیمانے پہ تباہی مچ چکی ہے۔ کویت کے اندر آج ناظرین جو اٹیک ہوئے ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ 9 بیلسٹک میزائل استعمال ہوئے ہیں، 31 ڈرونز اور اس کے علاوہ 4 کروز میزائلز کا استعمال ایران کی جانب سے کیا گیا ہے۔ ایران نے واضح الفاظ میں تمام جو عرب ممالک ہیں انہیں ایک بار پھر دھمکی دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایران کے اوپر حملے ہوئے ان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے تو ایران جو ہے وہ اس سے زیادہ طاقت کے ساتھ ان ممالک کے اوپر اٹیک کرے گا۔ تو ناظرین مشرق وسطیٰ کے اندر حالات بظاہر تو کافی زیادہ خراب ہیں، لیکن ایران اور امریکہ کے درمیان جاری جنگ میں پاکستان جو ہے وہ کچھ بڑا کردار ادا کرتے ہوئے دکھائی دے رہا، اور انشاءاللہ امید یہی ہے کہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر اندر جنگ بندی کی طرف معاملات جا سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔